20 जून जुमेरात के दिन सवात के इलाके मदेन में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि एक सयाह को जो वही मदेन की मकामी होटल में ठहरा हुआ था उस पर गुस्ताखी का, कुरान की बेहुरमती का इल्ज़ाम लगाकर उसको बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। इसकी वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल है और तकरीबन हर बंदे ने देखा है, हर शख्स ने देखा है कि किस तरह से उस पर ज़ालिमाना तरीके से उसको कत्ल किया गया और कत्ल करने के बाद उसकी लाश को जला दिया गया। इसमें अफसोस की बात यह है कि जिन लोगों ने हंगामा आराई की, जिन लोगों ने ये फसाद बर्पा किया, उनमें से किसी के पास कोई एविडेंस नहीं था कि उस बंदे ने वाकई कुरान की बेहुरमती की है, उसने वाकई कुरान को जलाया है। जो अपने आप को यानी शाहिदीन बता रहे हैं उनमें से भी किसी को ये बात मालूम नहीं है कि उसने कुरान को जलाया था या नहीं जलाया था। बस वाक़या यहाँ से स्टार्ट होता है कि किसी शख्स ने पुलिस स्टेशन पे कॉल की, पुलिस वाले आए, उस बंदे को अपने रूम से बाहर निकाला, उससे कुछ सवालात किए। SHO ने भी उससे सवालात किए कि भाई तुमने कुरान को जलाया है, कुरान की बेहुरमती की है। उसने कहा मैंने नहीं जलाया, मैं मुसलमान हूँ, मैं कुरान क्यों जलाऊँगा। वो खुद इनकार कर रहा है, अपने आप को मुसलमान बता रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के वो गवाही दे रहा है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। लेकिन उसके बावजूद जो जज्बाती लोग होते हैं, जुनूनी लोग, उन्होंने हंगामा आराइयाँ शुरू कर दी और मस्जिदों से बाकायदा ऐलान हुआ कि एक गुस्ताख रसूल कुरान, एक शख्स ने कुरान की बेहुरमती की है, कुरान को जलाया है और वो मदेन की इस फलां फलां होटल में मुकीम है। और वहाँ अक्सर जो गाड़ियाँ जिन पर साउंड वगैरह लगे होते हैं, जो फल फ्रूट बेचने की जो गाड़ियाँ होती हैं, उस साउंड के ज़रिए से भी रोडों पर ऐलानात किए गए, पब्लिक जमा हो गई। बहरहाल उस पर इल्ज़ाम था, पुलिस उसको थाने ले गई। लेकिन जो मुश्तइल हुजूम था, मस्जिदों से बाकायदा ऐलानात हुए कि पुलिस ने एक गुस्ताख को पकड़ा है जिसने कुरान को जलाया है। हालांकि किसी के पास कोई सबूत नहीं था। गाड़ियों पे साउंड रखे थे, जो अक्सर गाड़ियाँ वहाँ होती हैं साउंड वाली, उन पर से ऐलान किया गया, एक हुजूम जमा हो गया। उन्होंने थाने को भी नहीं बख्शा, पुलिस वालों को भी नहीं बख्शा, पुलिस वालों को भी ज़ख्मी किया, बाकायदा फायरिंग हुई, थाने को जलाया गया। बहरहाल उस बंदे को थाने से बाहर आवाम ने निकाल लिया और फिर जो उसका हाल किया, उसको गोली मारी गई, शूट किया गया। उसके बाद लातों, घूंसों, पत्थरों से उसका कचूमर बनाया गया। उसके बाद उसकी लाश को जला दिया गया। अब जिससे पूछो कि भाई किसने देखा इसको कुरान जलाते हुए, किसी ने नहीं देखा। बस एक दो बंदों ने इल्ज़ाम लगा दिया। अच्छा, किसी का कहना था कि यहाँ नहीं, किसी और मकाम पे इसने कुरान को जलाया था। भाई तुमने अपनी आंखों से देखा था? नहीं, मैंने फलां बंदे से सुना था। यार ये क्या है? ये तो मकसद के कल किसी के साथ भी हो सकता है कि अगर आपका किसी से कोई ज़ाती झगड़ा हो गया और आपने फिर शोर शराबा कर दिया कि फ़लाँ ने फ़लाँ की गुस्ताखी कर दी, फ़लाँ मुक़द्दस शख्सियत की गुस्ताखी कर दी, कुरान की गुस्ताखी कर दी, फिर लोग जमा हो गए, उन्होंने बगैर सोचे समझे उस बंदे को कत्ल कर दिया। यानी ये पाकिस्तान में हो क्या रहा है? इससे पहले भी इस तरह के काफ़ी वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं। अभी माजी करीब में कितने वाक़यात हुए इसी 2024 के साल में। और सवात एक पुरअमन इलाका है, ठंडा इलाका है और ख़ास तौर पे इन गर्मियों के दिनों में वहाँ लोग अक्सर छुट्टियाँ मनाने के लिए आते हैं। अब इस वाक़ये के बाद वहाँ जो मौजूद लोग थे, जो सयाह थे, वो भी खौफज़दा हैं, वो भी वो इलाका छोड़ के वापस आ रहे हैं। यानी कि इस कदर खौफज़दा कर दिया गया लोगों को। और ख़ास तौर पे इस मकसद के लिए मस्जिदों का इस्तेमाल किया गया, उलमा का इस्तेमाल किया गया, बाकायदा ऐलानात किए गए, हुजूम को जमा किया गया। अब कल कोई भी उठ खड़ा हो और किसी के ऊपर भी गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा दे कि फ़लाँ ने गुस्ताखी की है, फ़लाँ गुस्ताख है, तो बस उसका तो काम हो गया। हमारी आवाम में सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं है, तहकीक की सलाहियत ही नहीं है कि बंदा सोचे कि क्या वाकई इसने गुस्ताखी की है या नहीं की। ये चीज़ ही नहीं है। यानी कि बस एक बंदे ने शोर किया, 4 मस्जिदों से ऐलानात क्या हो गए, बगैर सोचे समझे रोडों पर आ गए और बेदर्दी के साथ उस बंदे को कत्ल कर दिया। ये गलत। इससे पहले भी माजी में काफ़ी वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं हमारे यहाँ, माजी करीब में भी इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं। यानी ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? ये कल किसी के साथ भी हो सकता है। आज ये सवात में हुआ, कल वो किसी भी इलाके में कहीं पर भी हो सकता है। तो इस हवाले से ये उलमा की ज़िम्मेदारी है कि वो मिंबरों का सही तरीके से इस्तेमाल करें और आवाम को इस हवाले से एजुकेट करें, समझाएं आवाम को। देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, सारे उलमा का इस पर मुत्तफ़िका फ़तवा है कि गुस्ताख अगर वाक़तन कोई गुस्ताखी किसी ने की भी है, साबित भी हो जाती है, तो कानून हाथ में लेने की इजाज़त किसी को नहीं है। उस गुस्ताख को कानून के हवाले किया जाएगा, कानून ही उसको कैफ़र किरदार तक पहुँचाएगा। कोई इंडिविजुअल कानून को हाथ में नहीं ले सकता, उसको इजाज़त नहीं है इसकी। अगर कानून उसको उसके असल अंजाम तक नहीं पहुँचाता तो वो उसका कसूर है, उन लोगों का कसूर है, रियासत का मसला है। इसमें आप गुनहगार नहीं होंगे।
کیونکہ آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کی، اس گستاخ کو اپنے قانون کے حوالے، ریاست کے حوالے کر دیا، اب یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، شیعہ، ان سارے علماء کا فتویٰ ہے، اب علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ ممبروں کا استعمال کریں اور عوام کو سمجھائیں، ورنہ یہ علماء کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کسی کا کسی سے کوئی جھگڑا ہو گیا اور بس اس نے شور مچا دیا کہ فلاں نے گستاخی کی ہے، اب اس کا کام ہو گیا، یعنی یہ پاکستان میں اب ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، یہ عجیب و غریب معاملات ہوتے جا رہے ہیں۔ حجرات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیے کرو کہ کہیں تم لا علمی کی بنا پر کسی قوم کو نقصان نہ پہنچا بیٹھو، یہ قرآن کی تعلیم ہے۔ اور مستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ اس کا شان نزول بھی بیان ہوا ہے۔ ولید بن عقبہ صحابی ہے، اس کو رسول اللہ نے ایک قبیلے کی طرف عامل بنا کر بھیجا کہ وہ وہاں سے زکوٰۃ کی اور صدقات کی وصولی کریں، لیکن ولید بن عقبہ راستے ہی سے واپس آ گئے کسی خوف کی وجہ سے۔ تو اللہ کے نبی نے اس سے سوال کیا کہ ولید کیا تم لے آئے صدقات اور زکوٰۃ؟ تو ولید نے کہا کہ میں گیا تھا یا رسول اللہ، لیکن انہوں نے مجھے قتل کرنے پر وہ آمادہ ہو گئے، یعنی وہ مجھے مارنا چاہتے تھے، میں ان سے بچ کر نکل آیا اور یہاں پہنچایا ہوں۔ یعنی اتنا بڑا جھوٹ ولید بن عقبہ نے اللہ کے نبی کے سامنے بول دیا، جو واقعتاً اس طرح کا واقعہ نہیں ہوا تھا۔ ولید بن عقبہ راستے سے ہی واپس آ گیا تھا، لیکن اللہ کے نبی کو اس نے اس طرح کی بات بتائی، تو اللہ کے نبی نے ایک لشکر روانہ کیا اس قبیلے والوں سے قتال کے لیے۔ اب وہاں وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کوئی عامل کیوں نہیں بھیجا جو ہم سے زکوٰۃ اور صدقات لے لے، کہیں اللہ کے نبی ہم سے ناراض تو نہیں ہو گئے، کوئی بات تو نہیں ہو گئی۔ لہٰذا وہ وہاں سے ایک وفد وہ مدینے آ گیا، مدینے کی طرف چل پڑا۔ اب راستے میں دونوں کی ملاقات ہوئی، اس لشکر کی اور اس قبیلے والوں کے وفد کی۔ وہ اس وفد کو اللہ کے نبی کی بارگاہ میں لے آئے، تو اللہ کے نبی نے ان سے سوال کیا کہ ہاں تم نے ولید کو مارنے کی کوشش کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم نے اس کا چہرہ ہی پہلی مرتبہ دیکھا، یہ ہمارے پاس آیا ہی نہیں ہے۔ یعنی اب اس پہ اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی کہ جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو تحقیق کر لو کہ کہیں تم لا علمی میں کسی قوم کو نقصان نہ پہنچا بیٹھو۔ تو یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کوئی بندہ ہمارے پاس اس طرح کی کوئی خبر لے کر آتا ہے تو ہم اس کی تحقیق کریں، اس بندے سے بھی سوال کریں جس پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ کیا واقعتاً اس طرح کی بات ہے یا نہیں ہے، اس کے بعد اگلا کوئی ایکشن لیں۔ اب لا علمی میں اسی طرح کے معاملات ہوتے ہیں، اور یہ تو ہمارے یہاں ٹرینڈ چل پڑا ہے، کسی کی کسی سے دشمنی ہے تو سب سے آسان طریقہ یہی ہے اس سے دشمنی اتارنے کا کہ اس بندے نے گستاخی کی اور اس کا شور مچا دو۔ عوام تو بے وقوف ہے، وہ جمع ہو جائے گی اور بس اس بندے کو پہنچا دے گی جنت۔ حضرت اسامہ ابن زید کی روایت ہے، صحیح بخاری مسلم دونوں میں ہے، کہ ایک جنگ کے موقع پر حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ایک کافر پر غلبہ پا لیا، تو اس نے جب حضرت اسامہ ابن زید نے اس پر غلبہ پایا تو اس نے کلمہ شہادت پڑھ لیا، لیکن اس کے باوجود حضرت اسامہ نے اس کو قتل کر دیا۔ اچھا، اس کے بعد اللہ کے نبی کو جب یہ خبر پہنچی تو اللہ کے نبی نے حضرت اسامہ سے کہا کہ تو نے اس کو کلمہ پڑھنے کے باوجود قتل کر دیا؟ تو اسامہ نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یا رسول اللہ اس نے قتل کے خوف سے کلمہ پڑھا تھا۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کیا تم نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا؟ اب قیامت کے دن جب وہ اپنا کلمہ پیش کرے گا تو تم کیا کرو گے؟ تو یہ تعلیمات ہیں اسلام کی، لیکن ہمارے یہاں کے لوگوں نے نہ دین پڑھنا ہے، نہ سمجھنا ہے، نہ کوشش کرنی ہے، بس اسی طرح کے معاملات میں بغیر تحقیق کے، بغیر سوچے سمجھے کود پڑنا ہے اور کسی بے گناہ کی جان لینے نہیں ہے، تو اس سے بچنے کی ضرورت